सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत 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 बढ़िया होंगे। और हम दोनों एक नई रिएक्शन वीडियो लेके आप सबके लिए आ गए हैं। सो आज की वीडियो का टाइटल है अननोन हिस्ट्री ऑफ रिलीजियस सीक्रेट्स इन जुडियाज़म। तो आप सभी को पता है कि यहूदियों और मुस्लिम्स में थोड़ा सा ऐसे रहता ही है ना। तो क्योंकि वो दज्जाल को मानते हैं अपना मसीहा, और इस्लाम में ये कि दज्जाल आप सभी को पता ही है कि क्या है, क्या शख्सियत का नाम है। तो बाकी देखते हैं कि भाई क्या है, उनके कुछ अलग ही रिवाज होते हैं भाई यहूदियों के। हमने जहाँ तक देखी है, हमने वीडियोस करी हैं कुछ रिएक्शन ना, तो कुछ अलग ही तरीके से उनकी सेलिब्रेशन या कुछ ऐसे होता है। तो बाकी देखते हैं भाई फैक्ट्स या कुछ सीक्रेट वीडियो लास्ट तक आप भी देखना, और देखते हैं कि क्या चीज़ें भाई डिफरेंट है इसमें। सो इसको करते हैं प्ले। यहूदियत दुनिया का कदीम तरीन मज़हब है जिसके मानने वाले तकरीबन 4000 साल से आज तक मौजूद हैं और अपना रिश्ता खलीलुल्लाह यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जोड़ते हैं। मुसलमानों और क्रिश्चियन का सिलसिला नसब भी जाकर आखिर के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ही मिलता है। इसीलिए इन तीनों मज़ाहिब को इब्राहिमिक रिलीजन कहते हैं, जिनकी आपस में शादियाँ तक जायज़ हैं, यानी ये आपस में अहले किताब हैं। मगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ना यहूदी थे ना नसरानी, बल्कि वो एक अल्लाह के हो गए थे, जिसकी गवाही खुद कुरान देता है। यानी वो मुसलमान थे, जिसके बाद इनकी औलाद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और फिर इनके बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल से जो कौम आगे बढ़ी वो बनी इसराइल कौम मुसलमान ही थी, क्योंकि मुसलमान का मतलब होता है अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह के हवाले कर देने वाला। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल था और इनकी कौम को इसी निस्बत से बनी इसराइल कहते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन एक बीवी से, जबकि इनके बाकी बेटे बाकी 3 बीवियों से थे। ये कुल 12 बेटे थे, जिनसे बनी इसराइल के 12 कबीले वजूद में आए। एक बेटे लावी बहुत ही नरम दिल और नेक थे, जिन्होंने बाकी तमाम भाइयों से लड़कर यूसुफ अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की बजाय इनकी जान बचाने के लिए इनको कुएं में डालने का मशवरा दिया था। और इन्हीं की नस्ल में आगे जाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जिन्होंने अपनी बनी इसराइल कौम को फिरौन मिस्र से निजात दिलवाई। जबकि एक भाई यहूदा की नस्ल सबसे ज़्यादा आगे बढ़ी और इसी निस्बत से इन्हें यहूदी कहा जाने लगा। जब इस कौम की बदअमालियाँ हद से बढ़ गई और ये जादू, सूद, फितना, फसाद के अंदर पड़ गए, तो अल्लाह ने अपने रसूल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नई शरीयत देकर इनके दरमियान भेजा, जो कि खुद भी नस्लन यहूदी थे। मगर इन लोगों ने साजिशों से इन्हें सूली पर लटकाने की कोशिश की, तो अल्लाह ने इन्हें जिंदा आसमानों पर उठा लिया। जबकि दूसरी तरफ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे, जो कि आपकी बीवी हाजरा से पैदा हुए, यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम, इनकी नस्ल से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। और बिल्कुल यही वजह है कि यहूदी रसूलुल्लाह की रिसालत का इनकार इसलिए भी करते हैं कि वो नबियों के सिलसिला नसब यानी इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से नहीं, बल्कि इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। हालांकि अल्लाह ने नबूवत के लिए ऐसा कोई वादा नहीं किया था, बल्कि इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के बदले, जो कि वो अल्लाह की रज़ा की खातिर अपनी खुद की जान की कुर्बानी देने के लिए छुरी के नीचे लेट गए थे, तो अल्लाह ने खुश होकर यह प्रोटोकॉल आखिरी उम्मत के लिए ख़ास तौर पर संभाल कर रखा कि आपकी नस्ल से कोई और रसूल नहीं, बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब में तशरीफ़ लाए। दुनिया में इस वक्त 1.5 करोड़ के करीब यहूदी मौजूद हैं, और ये सब 12 कबीले बनी इसराइल यानी याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद ही हैं, जिनमें गैर यहूदी भी टाइम टू टाइम इस मज़हब को कबूल करके मिक्स हो चुके हैं। क्या आप जानते हैं कि याकूब अलैहिस्सलाम के सबसे प्यारे बेटे यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम की नस्ल इस वक्त कहाँ पर मौजूद है? तारीखी हवालों से तो हम इसे कंफर्म नहीं कर सकते, लेकिन अगर आज के मौजूदा दावों की बात करें तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की नस्ल से होने का दावा करने वाले लोग आज इसराइल के अंदर सिर्फ 800 लोगों की अकलियत के अंदर मौजूद है, जबकि इनकी ज़्यादा तादाद मुल्क के शाम के अंदर मौजूद है, जहाँ पर याकूब अलैहिस्सलाम और इनके आबा व अजदाद रहा करते थे। ये खुद को सामरिया फ़िरका कहते हैं। इनके मुताबिक ये ख़ानदान हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे लावी और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के 2 बेटों मनसी और इब्राहीम की नस्ल से हैं। इसके पैरोकारों का एक बड़ा हिस्सा मगरबी किनारे के शहर नाबलस, ख़ास तौर पर जबल जरजीम के अंदर रहता है। इस अक़लियत में शामिल लोगों के पास 3 पासपोर्ट होते हैं, जिनके अंदर फ़लस्तीनी, उर्दन और इसराइली पासपोर्ट शामिल हैं। ये लोग यहूदी मज़हब के पैरोकारों की तरह बैतुल मुक़द्दस को अपना किबला तक नहीं मानते, और बाकी यहूदी इनको अपना फ़िरका नहीं मानते। इस फ़िरके के लोग फ़लस्तीनी लहजे के अंदर अरबी ज़बान के अलावा इब्रानी ज़बान भी बोलते हैं। सामरिया फ़िरके के मुताबिक सिर्फ इनकी तौरात सही है, जबकि बाकी तमाम तौरात या बाकी तमाम फ़िरकों की तौरात के अंदर किसी न किसी तरह से मिलावट हो चुकी है। ये लोग अपने फ़िरके के बाहर शादी नहीं करते और सिर्फ सामरियों के हाथ का ही ज़बिया खाते हैं। सामरिया फ़िरके के लोग फ़लस्तीनी माशरे के अंदर मिलजुल कर रहते हैं और आम स्कूलों के अंदर तालीम भी हासिल करते हैं। ये खुद को तौरात का हकीकी मुहाफ़िज़ करार देते हुए तौरात के त्यौहारों को भी मनाते हैं, जिनकी तादाद 7 है। इनके नाम है अल-फसा, अल-फतीर, अल-हिसाद, नया इब्रानी साल, अल-गफ़रान, अल-अर्श और फ़रातुल तौरात।
لیکن یہودیت میں یہ کوئی اکیلا فرقہ نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں اور کرسچن کی طرح ان کے اندر بھی بے تحاشا فرقے موجود ہیں، تقسیم در تقسیم، جنہیں سمجھنا آسان نہیں ہے۔ لہٰذا اسے سمپل اور ٹو دی پوائنٹ ہم دو کیٹیگریز کے اندر جانیں گے، ایک تو نسلی اور علاقوں کے اندر رہنے کے حساب سے، اور دوسرا ان کے عقیدوں کے حساب سے۔ یہودیوں کی 95% آبادی 3 بڑے گروہوں پر مشتمل ہے، اور سب سے بڑے اور طاقتور گروہ کو کہتے ہیں اشکنازی جیوز۔ بت پرست رومن حکومت کے دور کے اندر ان کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر یہودی یورپ کے مختلف ملکوں کے اندر ہجرت کر کے آباد ہو گئے، خاص طور پر جرمنی، فرانس اور برطانیہ وغیرہ کے اندر۔ دنیا کے بڑے بڑے مشہور بزنس مین، سائنٹسٹ، ٹی وی ایکٹرز جو آج آپ دیکھتے ہیں، ان سب کا تعلق اشکنازی جیوز سے ہے، جن کا قبضہ دنیا کی ایک بڑی دولت اور وسائل پر آج بھی ہے۔ آج سے صرف ایک صدی پہلے یہ یہودیوں کی آبادی کا ٹوٹل 92% تھے، لیکن جب دوسری جنگ عظیم کے اندر جرمنی کے اندر ہٹلر کی طرف سے یہودیوں کا قتل عام شروع ہوا تو آج یہ تعداد گھٹ کر صرف 75% ہو گئی ہے۔ یہ لوگ زیادہ مذہبی نہیں ہوتے، بلکہ یورپ کے ماحول کے اندر رہ کر تھوڑا ماڈرن ہو چکے ہیں۔ ان کا دوسرا بڑا گروہ کہلاتا ہے سفاردی یہود، جو ان کی ٹوٹل آبادی کا 15% ہے۔ یہ لوگ اسپین اور پرتگال ملک کے اندر آباد تھے، لیکن جب ایک کرسچن ملکہ الیزابیلا نے اسپین پر قبضہ کر لیا تو مسلمانوں اور یہودیوں کو اس نے حکم دیا کہ یہ زبردستی عیسائیت قبول کر لیں ورنہ یہاں سے نکل جائیں۔ لہٰذا یہ یہودی سلطنت عثمانیہ میں جا کر آباد ہوئے اور اپنی عادت کے مطابق یہاں پر بھی اپنی سازشوں سے اس سلطنت کی حکومت کی جڑوں کو بھی کھوکھلا کر دیا۔ جبکہ ان کا تیسرا بڑا گروہ کہلاتا ہے مزراحی، جو کہ وسطی ایشیا اور عرب علاقوں کے اندر موجود ہیں، لیکن تعداد میں بہت ہی کم ہیں۔ جبکہ اگر عقیدے کے حساب سے دیکھیں تو یہودیت کی تاریخ کے اندر کئی سو فرقے بنے اور ختم بھی ہو گئے، مگر جو آج تک موجود ہیں وہ 4 بڑے فرقے ہیں۔ دنیا بھر کے یہودی عقیدے کے حساب سے ان 4 میں سے کسی ایک فرقے سے ہوں گے۔ پہلے فرقے کو کہتے ہیں حریدی، جو کٹر مذہبی اور آرتھوڈاکس ہوتے ہیں، اور یہ خود کو خالص یہودی کہتے ہیں، جن کے اندر کوئی مذہب بدل کر نہیں آیا، بلکہ نسل در نسل آخری سلسلے تک یہودی ہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ صرف آپس کے اندر شادیاں کرتے ہیں، اس سے باہر نہیں۔ یہ لوگ ٹی وی، انٹرنیٹ اور دوسری جدید ٹیکنالوجی سے بھی دور رہتے ہیں۔ ریاست یعنی فوج اور حکومت سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں، اور نہ ہی یہ ان کے عقیدے میں شامل ہے، بلکہ یہ اپنی عبادت اور تبلیغ کے اندر مصروف رہتے ہیں اور خاص قسم کا لباس پہنتے ہیں جو کہ ان کی پہچان ہے۔ دوسرا فرقہ ہے زائنسٹ یا زائنزم۔ یہ لوگ مذہب اور قوم پرست ہونے کے ساتھ ساتھ تھوڑے سے ماڈرن ہوتے ہیں، جو کہ دین کے ساتھ ساتھ دنیا یعنی ملک اور فوج کو بھی بالکل مذہب کی طرح ہی اہم مانتے ہیں۔ اور یہی یہودی فرقہ آج اسرائیل کے اندر بھی فساد کی جڑ اور سازشوں کا مرکز ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے عہدوں اور وسائل پر انہی لوگوں کا کنٹرول ہے، اور یہ پوری دنیا کے یہودیوں کو اسرائیل کے اندر لا کر آباد کر کے ایک بار پھر سے گریٹر اسرائیل کو بنانا چاہتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جو کہ قبالہ نامی کالے جادو سے شیطان سے ڈائریکٹ رابطے کے اندر رہتے ہیں۔ تیسرا فرقہ ہے مسورٹی، جو کہ تقریباً کل آبادی کا 30% ہے۔ یہ فرقہ ویسے تو مذہبی ہے، مگر پوری طرح سے نہیں، اسی لیے اپنی تعلیمات اور عقائد کے اندر یہ ٹائم ٹو ٹائم بدلاؤ کرتے رہتے ہیں۔ یہ ماڈرن دور کے مطابق اپنے قانون بھی بناتے ہیں اور فرقے سے باہر شادیاں بھی کرتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے مذہبی تہوار اور روایات کو بھی مناتے ہیں، مگر صرف خاص موقعوں پر ہی اپنے مذہبی لباس کے اندر نظر آتے ہیں، کیونکہ باقی ٹائم کے اندر یہ عام لوگوں کی طرح بالکل ماڈرن لباس کے اندر ہی رہتے ہیں۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر آبادی کے اعتبار سے مذہبی طور پر سب سے بڑے فرقے کا نام ہے ہلونم۔ یہ لوگ بہت ہی ماڈرن ہوتے ہیں اور صرف خاص قسم کے تہواروں کو ہی مناتے ہیں۔ یہ لوگ مذہب سے زیادہ قوم پر دھیان دیتے ہیں اور اسی لیے غیر مذہب کے اندر شادیاں بھی کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد پانچواں فرقہ ہے سامری۔ یہ سامری جادوگر نہیں بلکہ سامری نام کے کسی شخص پر بنا ہوا ہے، اور اس فرقے کا ذکر ہم اوپر ویڈیو میں پہلے ہی کر چکے ہیں۔ باقی یہودیوں کے تمام فرقے ان کو اپنا فرقہ مانتے ہی نہیں ہیں، جبکہ اس کے علاوہ کئی چھوٹے بڑے فرقے یہودیت کے اندر موجود ہیں، جن میں سے تو کوئی سائنس پر یقین نہیں رکھتا، تو کوئی ٹیکنالوجی پر، اور کوئی تو خدا کے وجود سے انکاری ہے۔ لیکن وہ کیونکہ انتہائی کم تعداد کے اندر ہیں تو ان کا ذکر کرنا یہاں پر ضروری نہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ تو گائز یہ تھی ویڈیو، اور اس میں یہودیوں کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ یہودیوں کے ٹائپ کس ٹائپ کے، مطلب 100% میں سے بتایا تھا کہ 3 ٹائپ کے ہوتے ہیں۔ کوئی زیادہ مانتے ہیں لیکن اپنے آپ کو ماڈرن رکھتے ہیں، یہ چیزیں بھائی ہم نے بھی سنی ہے کہ وہ زیادہ ماڈرن طریقے سے رہتے ہیں اور وہ بس گریٹر اسرائیل بنانا چاہتے ہیں، اور بھائی دجال کو وہ مانتے ہیں کہ دجال کا وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ ایٹ دی اینڈ دجال آئے۔ تو باقی یہی تھا، اور کچھ ان کی ویڈیوز ہم نے دیکھی ہیں کہ یہ مطلب اپنی شادیاں کیسے کرتے ہیں، کچھ ان کا ڈفرینٹ اسٹائل ہوتا ہے بھائی، ہر ایک چیز ہے نا کہ ہم نے دیکھی ہیں یار ان کی ویڈیوز، اور باقی آپ بھی سجیسٹ کرتے ہیں اور بھی ہم دیکھتے رہیں گے کچھ ان کے کہ کس طریقے سے یہ اپنے کلچرس کو مناتے ہیں یا کیا چیزیں کرتے ہیں، وہ بھی ہم دیکھتے رہیں گے۔ اور باقی ہم نے 1-2 ریئیکشن کری ہوئی ہے ویڈیو، تو وہ بھی دیکھ لینا۔ سو باقی تو فی الحال اس ویڈیو میں، گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔